कहते हैं कि जानवरों के अंदर ऐसी हिस्स पाई जाती है जिसकी वजह से वो गैर मरई मखलूक को देख सकते हैं। अक्सर आधी रात के वक्त हमें जानवरों के बोलने की आवाज़ें सुनाई देती हैं। इसके बारे में कहा जाता है कि जब किसी जगह से जिन्नात का गुजर होता है तब जानवर उसे देखकर शोर मचाते हैं, क्योंकि वो जानवर वो सब देख रहे होते हैं जो इंसानी आंख से नहीं देखा जा सकता। आज का वाकया भी ऐसा ही है जो इंसान को डरा देने वाला है। आज की एपिसोड का पहला वाकया एक ऐसे फार्म हाउस का है जहां एक फैमिली ईद पर बारबेक्यू करने जाती है और उन्हें पता ही नहीं होता कि जिस फार्म हाउस पर वो गए हैं वहां जिन्नात का बसेरा है। तमाम सुनने और देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है रिजवान और आप सब देख रहे हैं हॉरर स्टोरीज 786। उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। आप सब जहां भी हों, अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे और जितने भी लोग बीमार हैं, मुश्किल में हैं, अल्लाह ताला सबके लिए आसानियां फरमाए। तो जल्दी से अपने आसपास हिसार बांध लें और आयतल कुर्सी पढ़ लें, क्योंकि हमारे बड़े कहते हैं कि जब इन मखलूकात का जिक्र होता है तो ये बड़ी दिलचस्पी से आपके करीब आ जाती हैं और अपनी बातें सुनने लगती हैं। तो बढ़ते हैं आज के वाकयात की जानिब। आज का पहला वाकया महानूर ने भेजा है, जो कि रावलपिंडी की रहने वाली हैं। आइए सुनते हैं उन्हीं की जुबानी। अस्सलाम वालेकुम रिजवान, मेरा नाम महानूर है और मैं रावलपिंडी की रहने वाली हूँ। जो वाकया मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ, ये वाकया 2018 में पेश आया था। रावलपिंडी में जिस जगह हम रहते हैं, हमारे घर से कुछ ही फासले पर मेरे ताया अब्बू का घर है। जब भी बड़ी ईद का मौका आता है तो हम ईद के दूसरे दिन अपने ताया अब्बू के घर चले जाते हैं। पूरा दिन वहां गुजारने के बाद हम सब मिलकर रात के वक्त उनकी छत पर बारबेक्यू करते हैं। इस तरह हमारा ये पूरा दिन अच्छा गुजर जाता है। इस दिन का हम बहुत शिद्दत से इंतजार करते हैं, क्योंकि फैमिली गैदरिंग हो जाती है और बारबेक्यू करने के बाद रात देर तक बैठने का बहुत मजा आता है। ईद से एक दिन पहले जब मेरे अब्बू और ताया अब्बू जानवर खरीद कर घर वापस आए तो उन्होंने हमें एक ऐसी बात बताई जिसको सुनने के बाद हम सब बहुत ज्यादा खुश हो गए। उन्होंने बताया कि इस बार ईद पर हम बारबेक्यू घर पर नहीं कर रहे, बल्कि एक फार्म हाउस पर कर रहे हैं, जहां हम ईद के दूसरे दिन जाएंगे और रात 12-1 बजे वापस आ जाएंगे। असल में ये फार्म हाउस मेरे ताया अब्बू के दोस्त का था, जो उस साल हज पर चले गए थे और मेरे ताया अब्बू को कह गए थे कि वहां का चक्कर लगाते रहना। हम सब काफी एक्साइटेड थे, क्योंकि जिंदगी में ऐसा पहली बार होने जा रहा था। इससे पहले हमने कभी घर से बाहर बारबेक्यू नहीं किया था। उनका ये फार्म हाउस इस्लामाबाद के इलाके चकशजाद में था, जो काफी बड़ा था। जब ईद का दूसरा दिन आया तो हम दोनों फैमिलीज गोश्त पर मिसाला वगैरह लगाकर और जरूरत का सारा सामान लेकर उस फार्म हाउस की तरफ बढ़ गए। जब हम वहां पहुंचे तो मगरिब का वक्त हो रहा था और हर तरफ हल्का अंधेरा छा रहा था। तब मेरी कजन ने मुझसे कहा कि महानूर, इससे पहले कि नमाज का वक्त निकल जाए जल्दी से नमाज पढ़ लेते हैं, बाकी काम बाद में होते रहेंगे। तब मेरा भी वुजू था तो मैंने उससे हंस कर कहा कि हाँ, ये तुमने अच्छी बात की है, चलो नमाज पढ़ लेते हैं। उस वक्त हम लॉन में खड़े थे। हमने एक बड़ी चादर उठाई और उस फार्म हाउस के बरामदे में जाकर नमाज पढ़ने लगे। हम नमाज पढ़ रहे थे कि हमें महसूस हुआ जैसे 2-3 खवातीन जल्दी में आई हैं और ठीक हमारे पीछे सफ बिछाकर खड़ी हो गई हैं। जैसा कि हम नमाज में थे, लेकिन हमारे कानों में उनकी साफ आवाज आ रही थी। नमाज के दौरान हमें बकायदा महसूस हो रहा था कि हमारे पीछे भी कोई नमाज पढ़ रहा है। हैरत तो हमें तब हुई जब हमने अपनी नमाज मुकम्मल करके पीछे देखा तो वहाँ कोई भी मौजूद नहीं था। ये देखकर मैं और मेरी कजन काफी हैरान हुए, क्योंकि वो खवातीन ठीक हमारे पीछे थीं, जिन्होंने सफेद रंग की चादर भी बिछाई थी। लेकिन अब ना तो वो खवातीन वहाँ मौजूद थीं और ना ही वो चादर जमीन पर बिछी थी। ये बात जब मेरी अम्मी और ताई अम्मी से पूछी गई तो वो भी सुनकर हैरान हो गए, क्योंकि हमें लगा था कि वो लोग नमाज पढ़ने आए थे, जबकि उनका कहना था कि उन्हें नमाज पढ़ने का अभी तक मौका ही नहीं मिला, क्योंकि वो जब से आए थे वो बारबेक्यू के सामान की सेटिंग कर रहे थे। इस बात को लेकर हम गहरी सोच में थे कि हमारे पीछे नमाज पढ़ने वाली औरतें कौन थीं कि अचानक मेरे ताया अब्बू ने कहा कि आओ मैं सबको फार्म हाउस का विजिट करवाता हूँ। ये सुनकर हम उस बात को भूल गए और उनके पीछे पीछे चलने लगे। तब मेरी अम्मी लोग कोयले जलाने में मसरूफ थे, जबकि मैं, मेरी 2 बहनें और कजन्स ताया अब्बू के साथ चले गए।
جب ہم اس فارم ہاؤس کے اندر داخل ہوئے تو وہاں ایک عجیب سی کیفیت تھی۔ وہ کافی بڑا فارم ہاؤس تھا جس کے 8 کمرے اور ایک بڑا ہال تھا، لیکن اس کے اندر کے مناظر صاف بتا رہے تھے کہ یہ زیادہ تر ویران رہتا ہے، کیونکہ جس جگہ انسان رہتے ہوں یا ان کا آنا جانا ہو اس جگہ ایک رونق ضرور ہوتی ہے۔ اس فارم ہاؤس میں انسانی ضرورت کی ہر چیز لا کر رکھی گئی تھی، لیکن اس کے اندرونی مناظر بتا رہے تھے کہ یہاں انسانوں کی آمد کم ہی رہتی ہے۔ یہ بات جب میں نے اپنے تایا ابو سے پوچھی تو انہوں نے بتایا کہ اس فارم ہاؤس پر ایک بندہ ڈیوٹی دیتا ہے جو ہر وقت یہاں موجود رہتا ہے اور رات کو بھی یہیں سوتا ہے، لیکن وہ پچھلے 1 مہینے سے چھٹی پر ہے۔ یہ سننے کے بعد میرا اندازہ بالکل درست نکلا۔ تب ہم اس فارم ہاؤس کے کمروں کا وزٹ کر رہے تھے اور اس کے ہر کمرے میں ایک عجیب سی کیفیت تھی جسے شاید میں بیان بھی نہیں کر سکتی۔ اس پورے فارم ہاؤس میں ایک خوف کا عالم تھا، ایسے لگ رہا تھا جیسے یہاں جنات آ کر بس چکے ہیں۔ ہم وہ فارم ہاؤس وزٹ کر کے باہر نکلنے والے تھے، جیسے ہی ہم مین ڈور کے قریب آئے میرے تایا ابو ہال کی لائٹس آف کرنے لگے۔ جیسے ہی مین ڈور کے قریب آ کر میرے تایا ابو نے ہال کی لائٹس آف کی تو ہمیں ایسا لگا جیسے کوئی بہت تیزی سے سیڑھیاں چڑھ کر اوپر کی منزل کی طرف بھاگا ہے۔ وہ بہت تیز رفتار وجود تھا جو بالکل ہمارے قریب سے گزرا تھا۔ وہ ہمارے اتنا قریب سے گزرا تھا کہ اس کی رفتار کی ہوا بھی ہمیں محسوس ہوئی تھی اور وہ تیزی سے بھاگتا ہوا اوپر کی منزل کی طرف چلا گیا تھا۔ جب وہ سیڑھیاں چڑھ رہا تھا تو اس کے قدم اتنے بھاری تھے کہ اس فارم ہاؤس کے پورے ہال میں اس کے قدموں کی آواز گونجی تھی۔ اس کے فوراً بعد تایا ابو ہمیں وہاں سے باہر لے آئے، جبکہ میری کزنز اور چھوٹی بہن نے تو رونا شروع کر دیا تھا۔ وہاں سے نکلنے کے بعد جب ہم واپس آئے تو سارا ماجرا امی لوگوں کو بتایا۔ جب میری امی اور تائی امی نے یہ سب سنا تو انہوں نے کہا کہ بس تھوڑی دیر کی بات ہے، اس کے بعد ہم نے واپس گھر چلے جانا ہے۔ تب ہم سب لوگ اس فارم ہاؤس کے لان میں بیٹھے تھے اور میری امی لوگوں کے ساتھ بھی کچھ عجیب ہو چکا تھا جو انہوں نے اس وقت بتانا مناسب نہیں سمجھا تھا۔ جب باربیکیو تیار ہو گیا تو سب سے پہلے میری تائی امی نے ایک برتن میں ڈال کر میرے تایا ابو کو دیا جو اس فارم ہاؤس کے کونے پر ایک درخت کے نیچے رکھائے تھے، جس کے بعد ہم سب نے ایک بڑی چادر بچھا کر وہاں کھانا لگا دیا اور کھانا کھانے کے فوراً بعد وہاں سے نکل کر تایا کے گھر آ گئے۔ جب ہم وہاں سے واپس گھر پہنچ گئے تب میری امی لوگوں نے بتایا کہ جب وہ کوئلے جلا رہی تھیں تو انہیں کسی کی آواز آئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ ہمارا حصہ اس گھر کے کسی بھی درخت کے نیچے رکھ دینا، ہم وہاں آ کر خود لے لیں گے۔ یہ سنتے ہی میری امی اور تائی امی سمجھ گئے تھے کہ یہاں کوئی اور بھی مخلوق رہتی ہے، اور جو عورتیں ہمارے پیچھے نماز پڑھنے آئی تھیں وہ اسی مخلوق میں سے تھیں۔ وہ فارم ہاؤس کافی پراسرار تھا، اس کو دیکھ کر ہی اندازہ ہو جاتا تھا کہ یہاں کچھ ہے۔ ہم نے اس جگہ صرف کچھ گھنٹے گزارے تھے اور ہمیں اتنا کچھ دیکھنے کو ملا، اس کے علاوہ وہاں اور کیا کچھ ہوتا ہوگا جو ہمارے علم میں بھی نہیں ہے۔ یہ میرا واقعہ تھا، پلیز اسے اپنی آواز میں نریٹ کر کے ایپیسوڈ میں شامل کر دیجیے گا۔ اب اسی کے ساتھ بڑھتے ہیں آج کی ایپیسوڈ کے آخری واقعے کی جانب جو ارہم نے چکوال سے بھیجا ہے۔ آئیے سنتے ہیں انہی کی زبانی۔ السلام علیکم رضوان، میرا نام ارہم ہے اور میں چکوال کا رہنے والا ہوں۔ چکوال میں جس جگہ ہم رہتے ہیں ہمارے علاقے میں گلیاں نہیں ہیں اور گھر ایک دوسرے سے کچھ فاصلے پر بنے ہیں۔ ہمارا علاقہ آج بھی ایک خوبصورت گاؤں کا منظر پیش کرتا ہے جسے دیکھ کر اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہاں ابھی تک پرانے لوگوں کا دور چل رہا ہے۔ ہمارے گاؤں والوں میں آج بھی بالکل ویسے ہی اتفاق ہے جیسے پرانے دور میں ہوا کرتا تھا۔ ہمارے ہاں ہر گھر میں لوگوں نے جانور بھی پال رکھے تھے، لیکن اب اس کا رواج کم ہوتا جا رہا ہے۔ اب صرف چند گھر ہی بچے ہیں جنہوں نے ابھی تک جانور پال رکھے ہیں۔ جب بھی بڑی عید کا موقع آتا ہے تو ہم علاقے والے مل کر مال مویشی خریدنے جاتے ہیں۔ اس طرح ہم سب کو قربانی کے لیے اچھے جانور مل جاتے ہیں جو انتہائی مناسب قیمت پر ہوتے ہیں۔ جانور خریدنے کے بعد جب ہم گھر واپس آتے ہیں تو ان سب کو ایک ہی جگہ باندھتے ہیں۔ اس طرح جانوروں کو ایک ماحول مل جاتا ہے اور علاقے کے سب بچے وہاں اکٹھے ہو جاتے ہیں جو اپنے گھر سے طرح طرح کی چیزیں لے آتے ہیں اور انہیں کھلاتے رہتے ہیں۔ اس طرح عید تک وہاں کافی رونق لگ جاتی ہے۔ یہ بات پچھلے سال کی ہے۔ جب ہم جانور خرید کر واپس آئے تو ہمارے پاس ان جانوروں کو رکھنے کے لیے جگہ ہی موجود نہیں تھی، کیونکہ جس جگہ سب جانوروں کو رکھا جاتا تھا وہاں کام ہو رہا تھا۔
पहले तो सबने मिलकर ये इरादा किया था कि इस बार सब जानवर अपने अपने घर ले जाएं, लेकिन वहाँ एक बुजुर्ग भी मौजूद थे जिन्होंने ये फैसला कर दिया कि इस बार जानवर उनके डेरे पर खड़े किए जाएं और इस रवायत को बरकरार रखा जाए। जिन बुजुर्ग का ये फैसला था, असल में वो मेरे दोस्त के दादा थे। जिस डेरे की वो बात कर रहे थे, मैं उस डेरे के बारे में अच्छी तरह जानता था। ये वो डेरा था जो हमारे घर से कुछ ही दूरी पर था। बचपन में हम सब दोस्त इस डेरे के बाहर क्रिकेट खेला करते थे और गलती से भी इस जगह के अंदर हमारी बॉल चली जाती तो उस बॉल को लेने कोई भी वहाँ नहीं जाता था, क्योंकि इस जगह के बारे में हमने सुन रखा था कि यहाँ जिन्नात का बसेरा है। कुछ लोग तो ये भी कहते थे कि यहाँ अजीबोगरीब किस्म की चीजें देखी जाती हैं। इन सब बातों की वजह से हमारे दिल में उस डेरे के लिए काफी खौफ था। जब डेरे का दरवाजा खुलता था तो हम डरते डरते अपने दोस्त के दादा के साथ अंदर चले जाते थे और वहां गई हुई अपनी सारी बॉल्स उठा लाते थे। ये डेरा काफी बड़ा था, जिसमें 4 दीवारी, 2 कमरे और जानवरों के लिए एक शेड बनाया गया था जहां कभी घोड़े हुआ करते थे, लेकिन अब उस जगह एक पुराने और खराब ट्रैक्टर के अलावा कुछ भी मौजूद नहीं था। उस साल हमने अपने जानवर भी यहीं रखने थे। उस शाम डेरे की सफाई करवाई गई और रात के वक्त सब जानवरों को डेरे पर लाकर बांध दिया गया। इलाके के लोगों ने मिलकर जानवरों के लिए चारे और पानी का बंदोबस्त भी कर दिया था, जिसकी वजह से हमें अब कोई परेशानी नहीं थी। ईद आने में सिर्फ 2 दिन बाकी थे और 2 रातें उस डेरे पर किसी का रुकना बहुत जरूरी था, क्योंकि जानवरों को अकेले नहीं छोड़ा जा सकता था। तब वहाँ मैंने और मेरे दोस्त ने रुकने का इरादा किया। शुरू में तो हमें वहाँ रहने का सोचकर काफी डर लगा, लेकिन फिर सोचा कि छोड़ो, ये सब पुरानी बातें हैं, हो सकता है ये सब किस्से कहानियां हों जिनको हम हकीकत समझते आए हों। मैंने और मेरे दोस्त ने मिलकर उस डेरे पर 2 रातें गुजारने का इरादा कर लिया था। हमने सोचा कि दोनों रात देर तक मिलकर बातें करेंगे, इस तरह मवेशियों की रखवाली भी हो जाएगी और हम भी थोड़ा एंजॉय कर लेंगे। जब रात हुई तो हमने कमरे में सोने की बजाय उस डेरे के सहन में चारपाइयां बिछा ली थीं, क्योंकि बाहर की हवा बहुत ताज़ा थी और हम दोनों दोस्त खुले आसमान के नीचे सोने के शौकीन थे। कुछ देर तो बैठकर हम आपस में बातें ही करते रहे, जिसके बाद हम दोनों ने सोने का इरादा किया, क्योंकि हमने वहाँ एक और रात भी रुकना था। हमने सोचा था कि आज जल्दी सो जाते हैं, कल और भी दोस्तों को बुला लेंगे और रात देर तक जागेंगे। हम दोनों दोस्त सोए ही थे कि हमें कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें सुनाई देने लगीं, जिसकी वजह से हम दोनों की नींद खराब हो गई। हम उठकर बैठे ही थे कि हमें ऐसा महसूस होने लगा जैसे हमारे डेरे के ठीक बाहर इलाके के सब कुत्ते जमा हो गए हैं, जो किसी चीज को देखकर भौंक रहे हैं, क्योंकि उन कुत्तों की आवाजें बहुत ही खतरनाक थीं। सुनकर ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी चीज पर भौंक रहे हैं। ये आवाजें बिल्कुल ऐसे थीं जैसे हमारे इलाके में कोई जंगली जानवर घुस आया है। उस वक्त हम दोनों दोस्तों ने हिम्मत की और हम उठकर बाहर चले गए। जब हम बाहर गए तो हम दोनों ने देखा कि हमारी दीवार के ठीक बाहर कुछ कुत्ते झुमघटा बनाकर खड़े हैं, लेकिन हैरानकुन बात यह थी कि उन सब की गर्दनें हमारे डेरे की दीवार पर थीं। ये देखकर अंदाजा लगाया जा सकता था जैसे वो किसी चीज को देख रहे हैं और उनको नजर आने वाली वो चीज दीवार फलांगकर हमारे डेरे के अंदर जा चुकी है। हम अभी ये मंजर ही देख रहे थे कि अचानक हमें मवेशियों की आवाज सुनाई देने लगी। ये वो मवेशी थे जो हमारे डेरे के अंदर मौजूद थे। वो सब मवेशी मिलकर ऐसे चीख रहे थे जैसे हमारे डेरे के अंदर कोई खूनख्वार जानवर घुस आया है। हम दोनों दोस्त डेरे के अंदर भागे और देखने लगे कि ऐसी क्या चीज है जिसे देखकर हमारे मवेशी शोर मचा रहे हैं। हमने उस जगह को अच्छी तरह देख लिया था, लेकिन वहाँ कोई भी मौजूद नहीं था। इसके बाद छत पर लगाई गई लाइट हमने ऑन कर दी थी कि ये सारी रात जलती रहे और हमारे तमाम जानवर खामोश हो चुके थे, लेकिन उन्हें देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो डरे हुए हैं। ये बात काफी अजीब थी जो मुझे और मेरे दोस्त को हैरत में डाल रही थी। हम दोनों वापस आ चुके थे और अपने अपने बिस्तर पर लेटकर आपस में बातें करने लगे थे। उस वक्त मुझे अपने दोस्त से बात करते हुए कब नींद आ गई मुझे कुछ पता नहीं चला। जब मेरे दोस्त ने देखा कि मैं सो गया हूँ तो वो भी सोने की कोशिश करने लगा था, लेकिन उसके साथ कुछ अजीब होने लगा था। जब वो सोने लगता था तो उसे ऐसा महसूस होता था जैसे हमारी चारपाइयों के इर्द गिर्द कोई चक्कर लगा रहा है। जब वो आंखें खोलकर देखता था तब कोई भी मौजूद नहीं होता था। वो ये बात अच्छी तरह समझ चुका था कि वहाँ हम दोनों के अलावा कोई और भी मौजूद है, ऐसी अनदेखी ताकत जिसे इंसानी आंख से नहीं देखा जा सकता। वहाँ एक ऐसी चीज मौजूद थी, जब वो जाहिर होती थी तो हमारे जानवर शोर मचाने लगते थे
اور جب وہ غائب ہو جاتی تھی تو ہمارے جانور بھی خاموش ہو جاتے تھے، اور یہ چیز میرا دوست مسلسل محسوس کر رہا تھا۔ ہر تھوڑی دیر بعد اسے کسی چیز کا احساس ہونے لگتا تھا، جس کے فوراً بعد ہی جانور بھی شور مچانے لگتے تھے، اور جب وہ آنکھیں کھولتا تھا تو جانور خاموش ہو جاتے تھے۔ اس بات سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ وہ نظر آنے والی چیز غائب ہو جاتی ہے۔ یہ بات کافی پراسرار تھی جو اسے بے چین کر رہی تھی۔ وہ اپنے بستر پر لیٹا سونے کی کوشش کر رہا تھا کہ اچانک اس نے ایک ایسا منظر دیکھا جسے دیکھنے کے بعد اس نے فوراً مجھے نیند سے جگایا۔ جب میں نیند سے جاگا تو میرا دوست کافی گھبرایا ہوا تھا اور اسے مسلسل پسینے آ رہے تھے۔ جب میں نے اس سے وجہ پوچھی تو اس نے بتایا کہ ابھی ایک ایسا شخص یہاں سے گزرا ہے جو اچانک نمودار ہوا۔ اس کے پاؤں ایسے تھے جیسے گھوڑے کے پاؤں ہوتے ہیں۔ اس کی جسامت تو بالکل انسانوں جیسی تھی، لیکن ہاتھ غیر انسانی تھے۔ میں اس کے ہاتھوں کو ٹھیک سے دیکھ تو نہ سکا، لیکن جتنا میں نے دیکھا ہے اس کے ہاتھوں میں صرف 2 انگلیاں تھیں جو کافی موٹی تھیں۔ وہ شخص اپنے ایک ہاتھ میں برتن اٹھائے آیا تھا جو پانی والے نلکے سے پانی بھرتا رہا۔ جب اس کے برتن میں پانی بھر گیا تو وہ ہوا میں اڑ کر اس کمرے کی چھت پر چلا گیا اور وہاں جا کر غائب ہو گیا۔ جب میں نے یہ بات سنی تو مجھے اپنے دوست کی بات پر بالکل بھی یقین نہیں آیا۔ میں نے اس سے کہا کہ ضرور تم نے کوئی ڈراؤنا خواب دیکھا ہوگا، لیکن اس کا کہنا تھا کہ وہ رات سے جاگ رہا ہے اور اسے بالکل بھی نیند نہیں آئی۔ یہ بات واقعی ڈرا دینے والی تھی، جس کی وجہ سے میری نیند بھی خراب ہو چکی تھی۔ ہم دونوں فجر کا انتظار کر رہے تھے کہ فجر کا وقت ہو اور پھر ہم اپنے گھروں کو جائیں۔ ہم اپنی جگہ پر ہی بیٹھے تھے کہ ہمیں پھر سے جانوروں کے بولنے کی آوازیں سنائی دینے لگیں۔ جب ہماری وہاں نظر پڑی تو وہاں کوئی کھڑا تھا جس کی ہمیں پیٹھ نظر آ رہی تھی۔ ہم دونوں ایک پل کے لیے بھول گئے تھے کہ وہ نظر آنے والی چیز غیر مرئی مخلوق میں سے ہو سکتی ہے۔ ہم بغیر سوچے سمجھے اس کی طرف بڑھنے لگے تھے۔ جیسے ہی ہم اس چیز کے قریب پہنچے وہ چیز ہماری آنکھوں کے سامنے اوجھل ہو گئی۔ یہ وہ منظر تھا جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ اس کو دیکھ کر شروع میں ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ انسان ہے، کیونکہ اس نے بھی انسانوں جیسا لباس پہن رکھا تھا۔ اس کے بعد جب ہلکی روشنی ہوئی تو میرے دوست کے دادا خود وہاں آ گئے تھے، جنہیں ہم نے رات والا سارا ماجرا سنایا۔ یہ سب سننے کے بعد ان کے چہرے کے تاثرات بتا رہے تھے جیسے وہ اس بارے میں کافی کچھ جانتے ہیں، اس لیے اگلی رات وہ خود وہاں رکے تھے، جبکہ انہیں کافی لوگوں نے کہا تھا کہ ایک رات کی بات ہے، آپ گھر آرام کریں، ہم یہاں رک جاتے ہیں، لیکن انہوں نے کسی کو بھی وہاں نہیں رکنے دیا تھا۔ میں یہ سمجھتا تھا کہ ان کے ڈیرے کے بارے میں جو کچھ ہم نے سن رکھا تھا وہ صرف قصے کہانیاں ہیں، جبکہ ایسا نہیں تھا۔ وہ جگہ واقعی بھاری تھی، وہاں واقعی جنات کا بسیرا تھا۔ آج بھی وہ رات جب مجھے یاد آتی ہے تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ میری زندگی کا ایسا واقعہ ہے جسے میں کبھی نہیں بھول پاؤں گا۔ میں مہنور اور ارم کا دل سے شکریہ ادا کروں گا کہ جنہوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور ہماری ایپیسوڈ کا حصہ بنے۔ اگر آپ کو میری یہ ایپیسوڈ اچھی لگی ہو اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی مزید ایپیسوڈز آتی رہیں تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بہت بہت ضروری ہے۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں یا ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر کے آل کا نوٹیفیکیشن آن کر لیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ میری آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر مل جائے گا اور میری ہر ایپیسوڈ آپ سب تک آسانی سے پہنچ پائے گی۔ آپ سب نیچے دیے گئے نمبر پر اپنی سٹوریز بھی شیئر کر سکتے ہیں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، جلد ہی نئے ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔